अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतौल। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। शेखुपुरा प्रेस क्लब में हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्कद की गई, जिसमें सीनियर सहाफियों के अलावा दीनी और सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। शेखुपुरा शेख मोहम्मद शफीक सुल्तानी ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब शेखुपुरा की नई बॉडी बराए साल 2024 की तकरीब हलफ बर्दारी मारूफ मजहबी स्कॉलर हाफिज मोहम्मद कसीम ने अहदेदारों से हलफ लिया। सदर प्रेस क्लब शेखुपुरा राना मोहम्मद उस्मान, जनरल सेक्रेटरी सफदर शाहीन, सीनियर नायब सदर अजीम अली शेख, ज्वाइंट सेक्रेटरी यासिर नदीम, फाइनेंस सेक्रेटरी शाहिद असलम जालंधरी, इंफॉर्मेशन कमरुद्दीन कादरी, अदनान सईद, ऑफिस सेक्रेटरी का हलफ उठाया। खबर शामिल करते हैं राजा जंग से, जहां पर MPA मुस्लिम लीग नून चौधरी मोहम्मद इलियास खां उम्मीदवार MNA 132, मलिक रशीद अहमद खां हरदिल अजीज शख्सियत, राय मोहम्मद तारिक खां सीनियर लीडर मुस्लिम लीग नून चौधरी शहजाद अहमद खां और उम्मीदवार चेयरमैन बैरून राजा जंग राना अबरार खां की क़यादत में एक शानदार रैली का इनेकाद किया गया। महर मोहम्मद नवीद अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून की रैली हरदिल अजीज शख्सियत राय मोहम्मद तारिक खां के डेरे से शुरू होकर मेन रायवन कसूर रोड मगरबी रेलवे फाटक में बाजार से होती हुई चौक डोगरा वाला अलहाज वसीम गुजर के डेरे पर इख्तिताम पसीर हुए। रैली में साबिक नायब नाजिम चौधरी मोहम्मद उमर, साबिक वाइस चेयरमैन चौधरी अमजद खां रोडी, मलिक शबीर हुसैन कौंसलर, हाजी रियाज अहमद कौंसलर, मलिक फैसल रशीद खां, मलिक अली खां सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून चौधरी रांझा गुजर, सीनियर रहनुमा महर इरफान नजीर वारिस पहलवान, सीनियर रहनुमा नासिर खां, राना निसार खां, महर जुबैर अहमद, हाजी आरिफ कौंसलर, राना नवीद अहमद, अरशद मसीह कौंसलर, राना फरीद खां, राना सबा मुनीर, राना बोबी खां समेत कसीर तादाद में शहरियों और मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ने शिरकत की। कराची में जापानी मुलाजमिन की सिक्योरिटी पर मामूर नूर मोहम्मद मरी की दहशतगर्दों के मुकाबले में शहीद हो गया। नमाज जनाजा में सरकारी और दीगर शख्सियात की शिरकत, रिपोर्ट कर रहे हैं अशफाक सुलहरी। जी, कराची में आज जापानी मुलाजमीन को ले जाने वाली वैन पर जो खुद का धमाका हुआ, उसमें सांगड़ का रिहायशी नूर मोहम्मद मरी जो है वो भी शहीद हो गया। नूर मोहम्मद के बारे में बताया जा रहा है कि वो एक प्राइवेट जो एजेंसी थी, उसमें कुछ चंद रुपयों के हज़ारों की खातर जो है वो वहाँ पे मुलाजिम था और सिक्योरिटी का वहाँ पे गार्ड के तौर पर काम कर रहा था। कुछ ही देर के बाद जहाँ पे डेड बॉडी आएगी, जिसकी नमाज जनाजा जहाँ पे अदा की जाएगी, हमारी बरादरी और इलाके के मोअज़्ज़िन जो है वो बड़ी तादाद में यहाँ पे मौजूद है, लेकिन सरकारी एहलकार तो फिलहाल कोई भी नहीं आया। मतवक्का है कि जबकि उसकी डेड बॉडी जहाँ पे पहुँचेगी तो ज़िली इंतज़ामिया के ज़िम्मेदारान भी यहाँ पे पहुँचेंगे। क्या वाक़े के बारे में कहते हैं उनके जहाँ के जो वर्षा हैं, क्योंकि वो एक प्राइवेट अदारे में काम कर रहा था और इतने बड़े मुल्क के जो सिक्योरिटी पे वो काम कर रहा था, इस पर क्या कहते हैं। नूर मोहम्मद के बारे में बता चलूँ कि वो उसका एक बेवा और एक सोगार में उसने बेटी अपना बच्चा छोड़ा है और इस वक्त उनके जो बेवा जो हैं वो भी उम्मीद से हैं और इस हवाले से उनके भाई और उनके साले हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर क्या कहेंगे इस वाक़े के बारे में? सर हम तो मरम्मत ही कर सकते हैं ऐसे हालात में, मुल्की हालात की उनको भी पता है। सिक्योरिटी ये तो गवर्नमेंट को लेनी चाहिए थी, पुलिस और रेंजर्स का ये काम था, ये प्राइवेट इदारों के हवाले किया हुआ है। ये तो अभी इसके ऊपर बोलना भी फजूल है, अभी क्या बोला जाए। जी, इस वाक़े के बारे में बस यही कहेंगे कि जी हमें ऐसे जवानों के ऊपर फ़ख्र है जो सिंध पुलिस के साथ शाना बशाना जो है वो कंधा कंधे में मिला के लड़े और दहशत गर्दों का जो है जो मुल्क दुश्मन अनासर है उनका कलाकमा किया है और हमें फ़ख्र है सिंध पुलिस ऐसे जवानों को सलाम करती है। सर जी, वर्षा कह रहे हैं कि जो दहशत गर्द मारे गए हैं वो हमारे जवानों ने मारे हैं, लेकिन पुलिस उसका क्रेडिट लेना चाहती है। देखिए, ये क्रेडिट की गेम नहीं, ये कौम है। एक पुलिस आपके साथ है, हम जवान आपके साथ हैं। ये पुलिस और इनका जॉइंट वेंचर था और जो है अपना हमें फ़ख्र है ऐसे बंदों के ऊपर और इस पे ये क्रेडिट की बात नहीं है इसमें। सरकार पर को खास ऐलान कयो है हिननि जे लाइ? मां हिते पहुतो आहियां ऐं असां सिंध पुलिस जे तरफ़ां जेको असांजे तरफ़ां थींदो भरपूर असां पंहिंजे जवान जो लुक आफ्टर कंदासीं उनखे। बाक़ी सिंध गवर्नमेंट भी सिफारिश कर रहे हैं आप? जी, सिफारिश कंदासीं बिल्कुल। ये इंटरनेशनल मत करें जी सर जी। भाईजान, सबसे पहले तो ये जो वाक़या हुआ है ये हमारे गांव, हमारे जो आसपास जो भी इलाके, हमारे पूरे इलाके में जो है ना ये पूरी दुख की लहर छा गई है ना। तो ये जो मामला हुआ है ये कोई मामूली बात नहीं है, ये एक मुल्की सतह का मामला है, ठीक है। तो हम पहले तो हमें फ़ख्र भी है जो हमारा नौजवान एक दहशत गर्दों से मुकाबला करते हुए शहीद हुआ है। एक तरफ हमें फ़ख्र भी है, दूसरी तरफ हमें दुख भी है। उसकी उम्र इतनी नहीं थी
اور لواحقین کے ہم دکھ میں ان کے دکھ میں شریک ہیں. اور ابھی ہمیں امید ہے, اب دیکھتے ہیں آئندہ یہ حکومت ان کے لیے کون سے فوری اقدامات لیتی ہے. امید ہے ہمیں کوئی رائے عمل بہت اچھا ہوگا انشاءاللہ. جی سر کیا کہیں گے؟ جناب میں یہی ریکویسٹ کروں گا آپ کے بدولت کہ لہٰذا ابھی تو بیان بازی سید مراد علی شاہ بھی سندھ سی ایم دے رہے ہیں اور شہباز شریف بھی دے رہے ہیں, ہر چینل پہ بتا رہے ہیں کہ یہ دہشت گردی حملہ تھا. جب فارن کے کوئی 5 لوگ تھے ان کے اوپر, اصل میں دراصل یہ تو نیشنل سیکیورٹی ایشو تھا. باگاٹ انہوں نے یہ پرسنل لیول پہ ایک سیکیورٹی پرائیویٹ کمپنی کو کانٹیکٹ دیا تھا. لہٰذا ہم اس پہ پرزور مزاحمت کرتے ہیں کہ اتنے ہائی لیول پہ انٹرنیشنل پوری دنیا لیول پہ دہشت گردی کا ایشو ہے. اور مذہبی معاملات سے جیسا دیکھا جائے تو اسرائیل کے بدولت جو حالات ہیں اسلامی ممالک کے اس حساب سے انہوں نے سیکیورٹی کو معمولی سمجھا اور پرائیویٹ سیکیورٹی کو دیا. ہم کہتے ہیں کہ ان سے حساب لیا جائے. اصل میں لواحقین کو ان کو کوئی شہید کے ورثاء کو ایسا نعم و بدل دیا جائے اس کے گھر کا اس کے بچوں کا گزارا ہو سکے. جی اس وقت یہاں پر جو گاؤں نور محمد کے جو ورثاء ہیں وہ بڑی تعداد میں یہاں پہ موجود ہیں. ڈیڈ باڈی اب تک نہیں پہنچی, نماز جنازہ جو ہے ابھی تک نہیں ہوا, جس میں متوقع ہے کہ انتظامیہ بھی یہاں پہ موجود ہوگی. اور ورثاء کا یہ کہنا ہے کہ یہ نور محمد شہید جو ہے کوئی پرائیویٹ فورم میں کے اندر کام کرتا تھا اور اتنے بڑے لیول پر اس کو جو سیکورٹی دینا ظاہر ہے کہ بڑے اداروں کا کام تھا. اور جس ادارے نے بھی یہ سیکورٹی کی ذمہ داری لی تھی اس کے خلاف بھی انکوائری کی جائے, کیوں ان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ اس کے جو بچے جو ہیں یا ورثاء جو جہاں پہ بیوہ جو ہے, کیونکہ یہ سرکاری ادارہ تھا نہیں, پرائیویٹ ادارہ تھا, پینشن وغیرہ نہیں دے گا, کسی طرح کی سروس نہیں دے گا. حکومت پر انہوں نے زور دیا ہے کہ وہ اس کا نام بدل جو ہے وہ اس کو دیا جائے اور فوری طور پر ان کی بیوہ جو ہے اس کا جہاں پر سدباب کیا جائے اور اس چیز کی بھی انکوائری کرا جائے کہ ذمہ داری جو ہے جو پرائیویٹ ادارے نے کیوں لی تھی. جی خوشاب منگوٹ روڈ محلہ حسین آباد کے آگے چند فرلانگ نزد زین میرج ہال نامعلوم لڑکی کی لاش برآمد. مقامی پولیس موقع پر پہنچ گئی. لاش پرانی اور چہرہ وغیرہ ساتھ موجود نہ ہے. سکھر سے بیورو چیف ندیم قریشی. سکھر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات پروگریسو پینل کے حمایت یافتہ امیدوار بنا مقابلہ کامیاب. تفصیلات کے مطابق سکھر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات میں سینئر وکیل ایڈوکیٹ قربان ملانو کی حمایت یافتہ تمام امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں. الیکشن کمیشن کے جاری کردہ بیان کے مطابق پروگریسو پینل کے مد مقابل امیدواروں نے پروگریسو پینل کے امیدواروں سے مقابلے کے لیے دستبرداری کا اعلان کیا, جس کے بعد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن قربان ملانو پروگریسو پینل کے حمایت یافتہ تمام امیدوار بنا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں. الیکشن نتائج کے مطابق سید نوید علی شاہ بار صدر اور سندر خان چاچڑ جنرل سیکرٹری, جبکہ نائب صدر امام بخش مہر, جوائنٹ فیصل شمس شیخ لائبریری سیکرٹری شہباز حفیظ شاہانی, خزانچی ایاز علی شیخ اور مینجمنٹ کمیٹی کے ممبران آصف جنیجو, اعجاز نائج, سعید قریشی, دانش عثمان غنی, محمد داؤد چوہان, نوید قمر, ولید رشید اور دیگر نے شرکت کی. شیخ کامیاب ہو گئے. الیکشن جیتنے والے عہدیداران کو وکلا برادری نے پھولوں کے ہار پہنا کر مبارکباد پیش کی. ناروال سے خبر شامل کرتے ہیں. ناروال بین المذاہب ہم آہنگی کا کارواں کی بذریعہ سفاری ٹرین ناروال آمد. ناروال بین المذاہب ہم آہنگی کارواں کی بذریعہ سفاری ٹرین ناروال آمد. ہندو مذہب کے معروف مذہبی رہنما شری دھر لال بھی اس ٹرین کا حصہ ہیں. مسلمان, سکھ, ہندو اور عیسائی سمیت تمام تر مذاہب کے مذہبی اور سماجی رہنما اس ٹرین میں شامل ہیں. ضلع انتظامیہ اور پی ایم یو انتظامیہ کی جانب سے ریلوے اسٹیشن نروال پر مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا. صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑا بھی اس وفد میں موجود ہیں. ترجمان بشپ آف پاکستان ایمانول ایس کوکر بھی ٹرین میں موجود ہیں. اس پروگرام کا مقصد بین المذاہب ہم آہنگی کو پروموٹ کرنا ہے. دہشت کی علامت بنا ملزم تھانہ ساہیوال پولیس نے 12 گھنٹوں میں گرفتار کر لیا. ملزم پولیس کو متعدد وارداتوں میں مطلوب تھا. تحصیل ساہیوال کے علاقہ شمس آباد میں منتظر خان نامی شخص دہشت کی علامت بنا ہوا تھا. ملزم کے آئے روز لڑائی جھگڑے معمول بن گئے تھے. ارسلان نامی شخص سے بحث و تکرار کے بعد پسٹل تیز بور سے 6 فائر کیے, جس سے ارسلان نامی شخص شدید زخمی ہو گیا, جس کو فوری طور پر
THQ तहसील साहिवाल मुंतकिल किया गया। THQ में सहूलियात न मिलने पर असलान को फौरी तौर पर DHQ सरगोदा रेफर कर दिया गया, जहां डॉक्टर्स ने जख्मी होने वाले शख्स की दोनों टांगें काटना पड़ी, जबकि मुलजिम असला लहराते हुए वहां से फरार हो गया था, जिसको पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए 12 घंटे में ही गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी गई है। रिपोर्ट मोहम्मद साकिब नाज, आप न्यूज ब्यूरो चीफ, बलूचिस्तान। चमन तूफानी बारिशों से मुतासर आवाम को हरगिज तन्हा नहीं छोड़ा जाएगा। FC पाकफौज इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद इस सिलसिले की एक कड़ी है और सैलाब ज़दगान की मदद के लिए पाक आर्मी भी मैदान में कूद पड़ी। गुज़िश्ता रात ग्रिड स्टेशन से पानी निकालकर बिजली सिस्टम बहाल कर दिया। कमांडर चमन स्काउट्स ब्रिगेड ब्रिगेडियर उमर चमन में तूफानी बारिशों ने हर तरफ तबाही मचा दी है। हजारों कच्चे कमरे, दीवारें गिरे हैं, वहीं 7 अफराद शहीद और 5 जख्मी हुए। बारिशों से मुतासर गांव कली हाजी जकुम में पाक फौज FC बलूचिस्तान नॉर्थ चमन स्काउट्स ब्रिगेड ने फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें हजारों अफराद का इलाज मुआलजा और इनमें मुफ्त अद्वियात तकसीम किए गए। कैंप का कमांडर चमन स्काउट्स ब्रिगेडियर उमर और CO 11 पंजाब ने दौरा किया। FC और पाक फौज ने सैलाब से मुतासर इलाकों की आवाम के लिए मेडिकल कैंप का इनेकाद किया। इस दौरान मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला 600 से ज्यादा मर्द, खवातीन और बच्चों का मुआयना करके इन्हें मुफ्त अद्वियात फराम की गई। डॉक्टरों के मुताबिक सैलाबी रेलों से मुतासर खवातीन में ज्यादातर डिप्रेशन और एंजाइटी में मुब्तला हैं, जबकि बच्चे ग़िज़ाई किल्लत जैसे मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। तो देखते रहिए आप न्यूज़ HD।